मेरा शोहर एक रईस के घर माली था और हमारे घर के हालात इतने अच्छे नहीं थे। एक दिन वो मुझे बोला, मैं तुम्हें तलाक दे देता हूँ और तुम रईस के साथ शादी कर लो ताकि हमारे बच्चे पेट भर कर रोटी खा सकें और रईस के मरने के बाद हम दोबारा शादी कर लेंगे। तो मैंने कहा, मैं भूख काट लूंगी लेकिन ऐसा नहीं करूंगी। लेकिन एक दिन शोहर की बातों में आकर मान गई और शोहर ने तलाक दे दी। मैंने रईस से शादी कर ली। तो शादी की रात मेरी रूह लरस गई। मेरे साथ तो मेरी बात पर गौर करना शमीम, जिंदगी बार बार ये मौका नहीं देती। मेरा शोहर तो अपनी बात कहने के बाद घर से निकल गया, मगर मैं बहुत ज्यादा परेशान हुई। समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। मेरा शोहर आज फिर से मेरे साथ वही बात कर गया था। अब अक्सर ही ये बात करने लगा, जो मेरी तबीयत पर कदरें गरां गुजरती थी। मुझे अच्छा नहीं लगता था और मैं सोचती हूँ, दुनिया का कौन सा शोहर ऐसा होता होगा जो अपनी बीवी को ये सब मशवरे दे। कहते हैं कि गुर्बत बड़े से बड़े बंदे के होश उड़ा देती है, मजबूत इंसान को पागल कर देती है। और मेरे घर में भी यही हो रहा था। मुझे अपने शोहर पर पागल इंसान होने का गुमान होने लगा। ऐसा लगता था जैसे दिन ब दिन गुर्बत के हाथों तंग आकर वो अपने हवास खोता जा रहा है और ऐसी बहकी बहकी बातें करने लगा है। मेरा शोहर एक रईस के घर में माली था। हमारे घर के हालात कोई बहुत अच्छे नहीं थे। रईस काफी ज्यादा उम्र का हो चुका था। इसके आगे पीछे कोई भी नहीं था, औलाद वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं। और वो एक वसीय अरीस जायदाद का मालिक था, लेकिन इतना कंजूस था कि अगर मजबूरी में कभी कोई एक आधी छुट्टी करनी भी पड़ जाती तो वो तनख्वाह काट लिया करता। तनख्वाह भी कुछ खास नहीं थी। अमीर होने के साथ साथ वो काफी ज्यादा बदसूरत भी था। शायद इसीलिए कोई औरत इससे शादी करने पर तैयार नहीं थी। तनख्वाह इतनी की इतनी थी और महंगाई हद से ज्यादा बढ़ती जा रही थी। घर के बुनियादी खर्चे भी पूरे नहीं हो पा रहे थे। मैं और मेरा शोहर दोनों ही बेहद मेहनत करते, मगर फिर भी पूरी नहीं पड़ती। हम दोनों बहुत ही ज्यादा परेशान रहने लगे। एक दिन मेरा शोहर अपनी ड्यूटी से वापस आया तो काफी बुझा बुझा सा लग रहा था। मैंने इसे परेशानी की वजह पूछी तो कहने लगा, अल्लाह भी कैसे किसी को छप्पड़ फाड़ कर नवाज देता है और किसी को बुनियादी जरूरियात से भी महरूम रखता है। आज मुन्ना इतनी ज्यादा फरमाइश कर रहा था कि दुकान पर रखा हुआ चाबी वाला गुड्डा लेकर दो, लेकिन मैं इसे दिला नहीं सका। मैं सोच रहा था अगर रईस की इस दौलत का एक छोटा सा हिस्सा भी हमारे पास होता तो मेरे बच्चे को अपनी जरा सी फरमाइश के लिए तरसना न पड़ता। इसके साथ ही मेरे शोहर ने सर झुका दिया। दुख तो मुझे भी इस बात का बहुत हुआ, लेकिन मैं कर ही क्या सकती थी। हमारे पास इसकी दौलत का एक हिस्सा ही तो नहीं है। मैं भी मायूसी से सर झुकाकर अपना काम करने लगी। तभी एकदम मेरे शोहर ने नीचे बैठकर मेरे दोनों हाथ पकड़े। इसकी आंखों में एकदम से चमक उतर आई। मैंने हैरान होकर इसकी तरफ देखा। एकदम से इसकी मायूसी इतनी चमक में कैसे बदल गई। कहने लगा, मेरे पास एक तरकीब है। अभी अभी मेरे जहन में एक मंसूबा आया है, जिस पर अगर हम अमल करें तो हमारी जिंदगी भी बदल सकती है। हमारे बच्चों को जरा जरा सी चीज के लिए तरसना नहीं पड़ेगा। जिंदगी बेहद आसान हो जाएगी। इसकी बात सुनकर मुझे कुछ उम्मीद बंधी। मैंने कहा, जल्दी से बताओ, ऐसी कौन सी तरकीब है जो हमारी जिंदगी बदल सकती है। तब मेरे शोहर ने मैनी खेज नजरों से मेरी तरफ देखा और कहने लगा, लेकिन ये सब काम तुम्हें ही करना होगा। एक तुम ही हो जो मेरी पूरी तरकीब पर अमल कर सकती हो। तुम्हारा इस तरकीब में सारा हिस्सा है। मेरा हिस्सा तो बस 10% होगा, जबकि तुम्हें 90% अपना किरदार अदा करना होगा। इसकी बात सुनकर मेरे दिल में मजीद तजस्सुस पैदा हुआ। मैंने इसकी तरफ हैरानी भरी नजरों से देखा और कहा, मुझे क्या करना होगा। तब मेरा शोहर कहने लगा, मैं तुम्हें तलाक दे देता हूँ। तुम इस रईस से शादी कर लेना। इसकी सारी दौलत तुम्हारे हाथ में आ जाएगी, तो तुम जैसे चाहिए खर्च करना। हमारे बच्चों को एक एक चीज लेकर दे दिया करना। मेरी तनख्वाह भी बढ़ जाएगी। हम सब खुश रहने लगेंगे। हमारे बच्चे पेट भरकर रोटी खाने लगेंगे। सोचो जरा, जिंदगी कितनी आसान हो जाएगी। मैं और तुम जिन मसाइब से अभी तक लड़ रही हैं, वो सारे मसाइब एक लम्हे में हल हो जाएंगे। मेरा शोहर चमकती आंखों के साथ पुरजोश अंदाज में ये सब कुछ बोलता जा रहा था, जबकि मुझे एक लम्हे के लिए इससे नफरत सी महसूस हुई। मैंने झटके से अपने हाथ इसके हाथों से निकाले और गुस्से से कहने लगी,
जब तुम मुझे दे ही तलाक दोगे तो फिर मैं और तुम हम कैसे रह जाएंगे? मैं कैसे हमारे बच्चों को एक अच्छी जिंदगी दे पाऊंगी? मुझे अपने शोहर से ऐसी बात की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। मेरा शोहर कहने लगा, मैं और तुम फिर से हम हो जाएंगे, क्योंकि वो रईस काफी ज्यादा बूढ़ा हो चुका है और इसकी जिंदगी बहुत कम दिन की बची है। जब वो मर जाएगा तो हम दोनों फिर से शादी कर लेंगे। इस तरह से हलाला भी जायज होगा और हम इसके बाद इसकी तमाम जायदाद के वारिस भी हो जाएंगे। इसके आगे पीछे तो कोई है ही नहीं जो आकर हमसे सवाल करेगा। सिर्फ यही एक तरीका है जिससे हमारी जिंदगी बदल सकती है, वरना हम सारी जिंदगी एक एक चीज के लिए तरसते रह जाएंगे। शोहर की बात सुनकर मुझे इस पर बहुत गुस्सा आया। मैं इसे बिना कुछ कहे उठकर कमरे में आ गई, जबकि वो भी मुझे मनाने पीछे नहीं आया। मैं हैरान से ज्यादा दुखी थी कि मेरे शोहर की गैरत ने यह बात गवारा कर ली कि वो मुझे किसी दूसरे मर्द से शादी करने के लिए छोड़ दे। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरे लिए हैरत और दुख की बहुत सी बातें बाकी थीं। इस दिन के बाद मेरा शोहर इस बात पर इसरार करने लगा और मैं इसे कहती कि भूख काट लूंगी, मगर ऐसा मैं मरकर भी नहीं करूंगी। इसे ये सब कहते हुए गैरत नहीं आती थी, लेकिन मेरी शर्मो हया अभी बाकी थी। मेरा ज़मीर ये बात गवारा ही नहीं करता था कि मैं अपने शोहर से सिर्फ और सिर्फ दौलत के लिए तलाक ले लूं। ये सब एक सोची समझी प्लानिंग थी। फिर कैसे मेरा हलाला जायज हो जाता? मुझे तो सोचकर ही झुरझुरी सी आ जाती। मैंने वो रईस देख रखा था, किस कदर बदसूरत और बदमिजाज था। मैं अच्छे तरीके से जानती थी, लेकिन मेरे शोहर की एक ही रट थी। अब तो वो भी मुझे मजबूर करने लगा था और आहिस्ता आहिस्ता इसकी बातों को सोचते हुए मेरा जहन भी जैसे बदलने लगा। जल्द ही मेरे ख्यालात बदल गए और मैं इस बारे में सोचने पर मजबूर हो गई। कहते हैं किसी पत्थर पर भी मुसलसल पानी फेंका जाए तो इसमें भी सुराख हो जाता है। मैं भी अपने शोहर की बातों पर तवज्जो देने लगी। पहले पहल तो मेरा जहन इन सबको एक भराई ही समझता रहा, लेकिन जब भराई को भी मुसलसल अच्छाई के लबादे में लपेट कर पेश किया जाए तो एक दिन वो भराई नहीं लगती। शैतान के वसवसे मेरे दिल में जगह बनाने लगे। क्या मुझे भी बुराई के ऊपर के लबादे की चमक धमक नजर आने लगी? बच्चों का सुनहरी मुस्तकबिल मेरी नजरों के सामने घूमने लगा। तसव्वुर ही तसव्वुर में मैंने अपने बच्चों को अच्छे कपड़े पहने और अच्छे खाने खाते हुए देख लिया था। और इससे खुशनुमा मंजर और कौन सा हो सकता था कि एक माँ के सामने इसके बच्चे बेहतरीन जिंदगी गुजार रहे हों। फिर मैं इसकी बात मानने के लिए राजी हो गई। मंसूबे के मुताबिक मेरा शोहर मुझे अपने साथ कोठी में ले जाने लगा। मैं रईस की नजरों में आ गई। मैं अच्छी खासी खूबसूरत थी। बस गुर्बत ने मेरी मत मार दी। कुछ पैसे खर्च करके मैंने दो चार अच्छे तराश खराश के जोड़े बनवाए और कई बार रईस की कोठी में अपने शोहर की जगह पर काम करने के लिए गई और इसके सामने यही जाहिर किया कि मेरा शोहर बीमार है, इस वजह से वो काम पर नहीं आ सका। बिला आखिर एक दिन रईस मेरी जानी मतवज्जा हो ही गया और कहने लगा, इतनी खूबसूरत हो मगर कितनी गुर्बत में जिंदगी गुजार रही हो। मैंने झूठ के आंसू बहाए और कहा, क्या करूं, बाप ने मेरी शादी जबरदस्ती यहाँ कर दी। मेरे तो बड़े ऊंचे ऊंचे ख्वाब थे। मैं किसी दौलतमंद शख्स से शादी करना चाहती थी, जिससे शादी करके मेरा हुस्न सलामत रहे। भले वो शख्स खूबसूरत ना होता, लेकिन मेरी खूबसूरती तो कायम रहने देता और मेरी खूबसूरती की कदर भी करता। मेरी जिंदगी भी शहरी मैम की तरह गुजरती। अच्छा खाना खाती, अच्छे कपड़े पहनती, जो दिल चाहता खरीद लेती। इस शख्स से शादी करके तो मेरे हाथ में कुछ भी नहीं आया, उल्टा भूख काटनी पड़ती है, जरूरियात को भी मारना पड़ता है। ख्वाहिशें पूरी होना तो बहुत दूर की बात है। ऐसी बातें करके मैं इनको वाजिया तौर पर इशारा कर रही थी कि वो मुझसे तल्लुक बना ले या मेरे बारे में सोचने पर मजबूर हो जाए। और फिर एक दिन मेरे शोहर ने अपने मंसूबे के मुताबिक मुझे तलाक दे दी। एक लम्हे के लिए इसका रंग मुतगैर हुआ और तलाक लेते हुए जैसे मेरी रूह कांप गई। मगर फिर अपने शोहर की प्लानिंग याद आ गई तो खामोशी से तलाक ले ली और इसकी कोठी पर रोती धोती चली आई। इसने मुझे इस तरह से रोते हुए देखा तो फौरन ही मेरे पास बैठ गया। गैर महसूस तरीके से मेरा हाथ भी थाम लिया और कहने लगा, क्या बात है, क्यों रो रो कर अपनी खूबसूरत आंखों का हशर बिगाड़ रही हो?
تو میں نے جھوٹے آنسو بہاتے ہوئے اس کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے کہا، میرے ماں باپ نے میری مرضی کے خلاف میری شادی اس آدمی سے کر دی، لیکن میں نے پھر بھی اس کے ساتھ نبھا کیا، اس کی غربت کو برداشت کیا۔ کیا تھی اور کیا ہو گئی اس شخص کے پیچھے، لیکن اس نے میری ذرا قدر نہیں کی، مجھے بالکل بے مول کر دیا، اور آج اس نے مجھے چھوڑ دیا۔ معمولی سی بات پر مجھے طلاق دے دی۔ اب میرے پاس کوئی ٹھکانہ بھی نہیں، ماں باپ مر چکے ہیں اور آگے پیچھے کوئی نہیں، میں کہاں جاؤں؟ کون مجھے اپنائے گا؟ کاش وہ تھوڑا سا اپنے غصے پر قابو کر لیتا، میری وفاؤں کو ہی یاد کر لیتا۔ رئیس کہنے لگا، ایسی بھی کیا بات ہو گئی، کس نے تمہیں طلاق دے دی؟ تب میں نے ڈبڈبائی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا، چہرے پر مسکینیت طاری کی اور کہا، کل اسے تنخواہ ملی تھی اور وہ بہت شوق سے مچھلی کا گوشت لایا۔ اسے کہنے لگا، اسے بہت مزیدار سا بنانا، سالوں بعد تو گوشت کھانا نصیب ہوتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ بہت مزیدار بنے اور ہم ایک بار پیٹ بھر کے گوشت کھا لیں۔ میں بھی بہت پرجوش سی ہو گئی، اتنے دنوں بعد گوشت کی خوشبو سونگھنے کو مل رہی تھی اور گوشت بھی مچھلی کا تھا۔ کیا کروں، سب میری ہی غلطی تھی۔ جب بھی میں بہت پرجوش ہوتی ہوں تو میرے ہاتھ کانپنے لگتے ہیں اور میں کوئی نہ کوئی غلطی کر دیتی ہوں۔ میں نمک زیادہ ملا بیٹھی۔ دکھنے میں گوشت اتنا مزیدار لگ رہا تھا، لیکن وہ بہت زیادہ کڑوا ہو گیا، اتنا کڑوا کہ زبان پر بھی نہیں رکھا جا رہا تھا۔ میرے شوہر نے جب چکھا تو میرے اوپر ہاتھ اٹھایا اور پھر مجھے 1 منٹ میں طلاق دے دی۔ اب میں کیا کروں، کہاں جاؤں؟ میرے لیے تو کہیں امان نہیں ہے۔ رئیس نے للچائی نظروں سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگا، میں تمہیں اپناؤں گا، تم میرے گھر میں جب تک چاہو رہ سکتی ہو، یہ تمہارا بھی گھر ہے اور تمہارے شان شان بھی یہی گھر ہے۔ تب میں نے ڈبڈبائی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور کہا، مجھے بدنامی کی زندگی نہیں جینی، اگر ایسا کرنا ہوتا تو پہلے ہی کوئی چور راستہ اختیار کر لیتی۔ میں باہر نکلتی ہوں، جو بھی فقیر یا لنگڑا لولا مجھے ملے گا میں اس کے ساتھ نکاح کر لوں گی اور اسی کے ساتھ زندگی گزاروں گی، اور اگر کوئی ایسا شخص نہ ملا تو میں کسی کی گاڑی کے نیچے آ کر مر جاؤں گی۔ میں جھوٹے آنسو بہاتے ہوئے اپنا امیج بھی اس کی نظروں میں کلیئر کر رہی تھی اور یہیں پر اس کا دل جیسے پسج گیا۔ کہنے لگا، تمہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں، مجھ سے شادی کر لو، دیکھو میرے پاس کتنی دولت ہے، تم عیش کرو گی۔ اس کی باتیں سن کر خوشی کے مارے میری بانچھیں کھل گئیں۔ مجھے امید نہیں تھی کہ میرا پلان اتنی جلدی کامیاب ہو جائے گا، تو اس کا اتنی جلدی مان جانا اس بات کو ظاہر کر رہا تھا کہ وہ میرے سحر میں کتنی جلدی آ چکا تھا۔ طلاق کے بعد کی عدت بھی میں نے پوری نہیں کی اور اس کے ساتھ شادی کر لی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ شادی کے بعد مجھ پر کون کون سی قیامتیں ٹوٹنے والی ہیں۔ شادی کی پہلی رات تھی، میں کمرے میں بیٹھی ہوئی اپنے شوہر کا انتظار کر رہی تھی، جبکہ میرا دل ابکائیاں لینے کو کر رہا تھا۔ اس قدر بدصورت شوہر کے ساتھ میرا نباہ نہیں ہو سکتا تھا۔ میرا شوہر بہت خوبصورت تھا اور ہم دونوں کی پسند سے شادی ہوئی تھی، بلکہ ہم نے پسند کی شادی کرنے کے لیے اچھے خاصے پاپڑ بھی بیلے تھے۔ اتنا وقت من چاہے شوہر کے ساتھ گزارنے کے بعد میں ایک بدصورت شخص کے ساتھ رہنے والی تھی۔ ایک لمحے کے لیے تو مجھے ساری پلاننگ پر عمل کرنے کے لیے بھی افسوس ہوا تھا، مگر اب وقت گزر چکا تھا، کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ شادی کی پہلی رات تھی، میں سجے ہوئے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، روشنی مدھم تھی، پردے ہلکے ہلکے ہل رہے تھے، دل عجیب سی گھبراہٹ میں مبتلا تھا، ہاتھ ٹھنڈے ہو رہے تھے، سانسیں بے ترتیب تھیں۔ میں آئینے کے سامنے بیٹھی اپنے چہرے کو دیکھ رہی تھی، وہی چہرہ جس کے حسن پر میں نے ساری زندگی ناز کیا، مگر آج وہی حسن مجھے بوجھ لگ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میں نے اپنے ہی ہاتھوں سے اپنی عزت نیلام کر دی ہو۔ دل بار بار کانپ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد دروازہ چرچراتا ہوا کھلا، میرے دل کی دھڑکن رک سی گئی۔ رئیس اندر داخل ہوا، اس کے قدم بھاری تھے، اس کے چہرے پر عجیب سی ہوس تھی۔ وہ میرے قریب آیا، اس کی سانسوں کی بو مجھے محسوس ہونے لگی۔ میں نے نظریں جھکا لی، دل چاہ رہا تھا کہ زمین میں گڑ جاؤں۔ اس نے میرے قریب بیٹھتے ہوئے میرا ہاتھ پکڑا۔ اس لمس میں محبت نہیں تھی، صرف ملکیت تھی۔ اس نے مجھے اپنے قریب کھینچا، میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، جسم کانپنے لگا۔
میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ دولت کے بدلے بیچی ہوئی عورت کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرایا، مگر وہ مسکراہٹ روح تک اترنے والی نہیں تھی۔ وہ مسکراہٹ مجھے کاٹ رہی تھی۔ جیسے ہی وہ میرے قریب آیا میری روح لرز گئی، میرا بدن ساکت ہو گیا، آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ میں نے دل ہی دل میں اپنے شوہر کو یاد کیا، وہ شوہر جس کے لیے میں نے سب کچھ چھوڑ دیا تھا، جس کے ساتھ میں نے غربت میں بھی سکون پایا تھا۔ آج اسی سکون کو میں نے خود ہی دفنا دیا۔ رئیس نے میرا چہرہ اوپر کیا۔ آنسو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں نرمی نہیں آئی بلکہ غرور آ گیا۔ اس نے کہا، اب تم میری ہو، اب تمہیں میری مرضی سے جینا ہوگا۔ اس کے الفاظ میرے دل پر ہتھوڑے بھن کر لگے۔ مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ میں نے صرف اپنے شوہر نہیں چھوڑا بلکہ اپنی آزادی بھی بیچ دی۔ اس رات میرا وجود بستر پر تھا مگر میری روح کہیں اور تھی۔ میں اندر ہی اندر ٹوٹ رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے ہر سانس کے ساتھ میری خودداری مر رہی ہو۔ دولت کے خواب جو میں نے دیکھے تھے وہ سب آنکھوں کے سامنے بکھر رہے تھے۔ مجھے بچوں کے چہرے یاد آ رہے تھے مگر اب وہ چہرے بھی مجھے معاف کرتے ہوئے محسوس نہیں ہو رہے تھے۔ صبح ہوئی تو میں آئینے کے سامنے کھڑی تھی۔ میری آنکھوں کی چمک ختم ہو چکی تھی، چہرہ تھکا ہوا تھا، روح بوجھل تھی۔ رئیس باہر جا چکا تھا، کمرہ خاموش تھا، مگر میرے اندر جو شور تھا، مجھے اپنی ماں کی باتیں یاد آئیں، عزت دولت سے بڑی ہوتی ہے۔ مگر میں نے اس عزت کو خود رونت ڈالا۔ چند دن گزرے تو رئیس کا اصل روپ سامنے آنے لگا۔ وہ مجھے قید کی طرح رکھنے لگا۔ باہر جانے کی اجازت نہیں، کسی سے بات کرنے کی اجازت نہیں، سونا پہننے کی اجازت تھی مگر سانس لینے کی آزادی نہیں۔ وہ مجھ پر حکم چلاتا، مجھے نوکرانیوں کی طرح ٹریٹ کرتا۔ میں اس کو بیوی نہیں بلکہ چیز لگنے لگی۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر کو کوٹھی کے باہر مالی کا کام کرتے دیکھا۔ اس کا چہرہ جھکا ہوا تھا، بال بکھرے ہوئے تھے، وہ پہلے جیسا نہیں لگ رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی اس کی آنکھیں بھر آئیں، میں نے بھی نظریں چرا لیں۔ میرے قدم کانپنے لگے، دل چاہا کہ بھاگ کر اس کے پاس چلی جاؤں، مگر میں اب اس کی نہیں رہی۔ اسی رات رئیس کو دل کو دورہ پڑا، کوٹھی میں شور مچ گیا، ڈاکٹر آئے مگر زیادہ دیر نہ لگ سکی۔ رئیس دنیا سے چلا گیا۔ میں بستر کے پاس کھڑی تھی مگر آنکھوں میں آنسو نہیں، صرف خوف تھا۔ رئیس کے مرنے کے بعد رشتے دار نکل آئے، وہ لوگ جن کا وجود پہلے کہیں نہیں تھا، سب دولت پر ٹوٹ پڑے۔ مجھ سے کاغذات مانگے گئے، مجھ پر الزام لگے، مجھے دھکے دے کر کوٹھی سے باہر نکال دیا گیا۔ میرے ہاتھ میں نہ شوہر رہا، نہ دولت رہی، نہ عزت رہی۔ میں سڑک پر کھڑی تھی، خالی ہاتھ تھے، آنکھیں خالی تھیں، دل خالی تھا۔ اسی لمحے میرا شوہر سامنے آ گیا۔ وہ دھوڑا ہوا آیا، مجھے دیکھ کر رک گیا، اس کی آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ وہ بولا کہ میں نے تمہیں بیچ دیا مگر اللہ نے مجھے سزا دی، میرے پاس اب کچھ نہیں۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے کہا، ہم دونوں نے ایک دوسرے کو بیچ دیا، تم نے غیرت بیچی اور میں نے عزت بیچی، دونوں خسارے میں رہے۔ ہم دونوں سڑک کنارے بیٹھ گئے، بچوں کو گود میں لیا، بھوک اب بھی تھی مگر اب ہمیں سبق مل چکا تھا۔ میں نے دل میں عہد کیا کہ اب دولت کے لیے کبھی عزت کا سودا نہیں کروں گی، کیونکہ بھوک مر جاتی ہے مگر بے عزتی انسان کو زندہ لاش بنا دیتی ہے۔ اور اسی دن مجھے سمجھ آ گیا کہ غربت مشکل ہوتی ہے مگر بے غیرتی اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ غربت انسان کو مجبور ضرور کر سکتی ہے مگر بے غیرت نہیں بناتی۔ جو لوگ پیسے کے لیے رشتوں کا سودا کرتے ہیں وہ وقتی سہولت تو پا لیتے ہیں مگر ہمیشہ کے لیے سکون کھو بیٹھتے ہیں۔ عزت وہ دولت ہے جو ایک بار ہاتھ سے نکل جائے تو دوبارہ واپس نہیں آتی۔ شوہر کی غیرت اور بیوی کی خودداری گھر کی بنیاد ہوتی ہے۔ جب شوہر اپنی بیوی کو دولت کے بدلے بیچ دے اور بیوی اپنی عزت کو فائدے کے لیے قربان کر دے تو پھر نہ گھر بچتا ہے، نہ اولاد کا مستقبل سنورتا ہے، صرف پچھتاوا رہ جاتا ہے۔ بھوک جسم کو کمزور کرتی ہے مگر بے عزتی روح کو مار دیتی ہے۔ غربت برداشت کی جا سکتی ہے مگر ضمیر کا مر جانا سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے۔ اصل کامیابی زیادہ پیسہ نہیں بلکہ حلال کمائی اور باعزت زندگی ہے، کیونکہ عزت کے ساتھ جیا گیا تھوڑا سا رزق بھی سکون دیتا ہے۔
اور بے عزتی کے ساتھ ملی ہوئی دولت صرف آنسو دیتی ہے۔ تو ناظرین، کیسی لگی آج کی کہانی؟ کہانی پسند آئی ہو تو کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔